बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। अज़ीज़ान मोहतरम, हमाद सिद्दीकी साहब के हवाले से जो बात आई है सामने, वो आप लोगों ने देखा मुख्तलिफ़ चैनल्स पे। मेरे पास भी खबर आई थी कल रात को कि हमाद सिद्दीकी जो हैं वो आएंगे तो ज्वाइन करेंगे वो खालिद मकबूल सिद्दीकी को, यानी कि मुस्तफ़ा कमाल साहब को ज्वाइन नहीं करेंगे। अच्छा, अब एक बात आएगी यहाँ पर कि शहरियार भाई आप तो कह रहे थे, या नकवी साहब आप तो कह रहे थे कि यार ये आएंगे तो अल्ताफ़ हुसैन को ज्वाइन करेंगे और ये करेंगे वो करेंगे। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, मैं जो अपने मुझे लग रहा है मैं वो बात कर रहा हूँ, क्योंकि ज़ाहिर है आपको पता है मैं बार बार हर व्लॉग में बताता हूँ कि मैं एम का कारकुन नहीं हूँ, ना मेरा किसी से कोई राब्ता है कि मुझे कोई इन्फॉर्मेशन मिल रही है। वही बुलबुल वाला चक्कर अब मैंने भी पाल लिए, सब लोगों ने चिड़िया पाली हैं, किसी ने कबूतर पाला है, मैंने बुलबुल पाल लिए। तो ये जो चीज़ मुझे लग रही है कि खालिद मकबूल सिद्दीकी, फ़ारूक सत्तार, हैदर अब्बास रिजवी और वसीम अख्तर साहब, इन लोगों की पार्टी जो मतलब ये वाली पार्टी जो है ये खालिद मतलब ये एक है, और मुस्तफ़ा कमाल अनीस कायम खानी एक है। अब आपको पता है कि सबसे ज़्यादा जो मतलब समझ लें अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से मुग़ल्लिज़ात जिन्होंने इस्तेमाल किए हैं, मुग़ल्लिज़ाना अल्फाज, पता नहीं सही है कि नहीं, तो वो किए हैं इन लोगों ने, मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी। क्योंकि दोनों का अगर आप देखें दोनों का बिहेवियर बिल्कुल सेम है, दोनों के वे ऑफ टॉक बिल्कुल सेम है। लगता है कि वन इज़ डिक्टेटिंग अनदर, ठीक उस तरीके से ये पार्टी चल रही है। और सेम ब्रेन, सेम वर्डिंग्स, सेम बैकग्राउंड्स, क्या कहते हैं कि जो अल्फाज का चुनाव वगैरह जिसे कहा जाता है, और किसके लिए कर रहे हैं, ये तो ये चीज़ भी अलग है। अगर हम्माद सिद्दीकी साहब जो है वो ज्वाइनिंग करते हैं और वो करते हैं इनको खालिद मकबूल को, बजाय इसके कि जैसे मैंने कहा था कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को रिप्रेजेंट करेंगे, तो यार उसमें डिफरेंस जो है ना वो क्या है। अच्छा, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पॉसिबिलिटीज़ हैं कि उनको बावर कराएंगे कि भैया आपने तो कर लिया और अब जो है ना वो आप ये काम नहीं करेंगे। हो सकता है कि अब ये काम जो है वो इस तरीके से तय किया जाए कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की जो क़यादत है उसकी तरफ इनको घसीट के ले जाया जाए, क्योंकि अवाम जो है शशोपंज का जो शिकार है। उसमें ये होता है कि जैसे कहा जा रहा है ना कि ये खालिद, ये अपना क्या नाम है यार, अनीस कायम खानी और मुस्तफ़ा कमाल, ये दोनों जो हैं वो पीटीआई और एमकेएम फंक्शनल, सॉरी मुस्लिम लीग फंक्शनल, अल्लाह ना करे कि एमकेएम फंक्शनल कोई आ जाए, लेकिन मुस्लिम लीग फंक्शनल यानी पीर साहब पगारा वाली पार्टी में ज्वाइनिंग के लिए कोशिशें कर रहे हैं, क्योंकि पीएसपी अब इनको नहीं मिलने वाली ऐसा लग रहा है, राब्ते चल रहे हैं। तो दूसरी पार्टी जो है वो ज़ाहिर है कि उसको कमज़ोर करने के लिए, क्योंकि ये लोग इनकी जो बातें थी वो ये थी कि मैं एमकेएम को दफन करने आ रहा हूँ। उन्होंने दफन करने की क्या कोशिश की, उन्होंने गड़े मुर्दे उखाड़ने की शुरू कर दी है, और खुद जो है वो दफन होने जा रहे हैं उस एमकेएम के चक्कर में, और सियासी कैरियर अपना दफन कर रहे हैं। अगर ये पीटीआई ज्वाइन करेंगे तो फिर समझ लीजिए कि ये कैरियर बिल्कुल ख़त्म। मुस्लिम लीग फंक्शनल ज्वाइन करेंगे तब भी समझ लीजिए कोई ऐसा ख़ास इनका जो है वो इज़्ज़त नहीं मिलेगी, क्योंकि मुस्लिम लीग फंक्शनल में ऐसे लोग ज़्यादातर भर्ती हैं जो ज़बान पे कंट्रोल रखते हैं, जबकि इनको ज़बान पे कंट्रोल नहीं है। ये वहाँ पर खड़े होके ये हरा धनिया पुदीना करेंगे तो वहाँ से उनको निकाल दिया जाएगा। वो कहेंगे पीर साहब पगारा की पार्टी है और तमीज़दार और तहज़ीब याफ्ता लोगों की पार्टी है, तो आप इसमें ये जहर मत घोलिए कि लोग आपकी उनके मतलब इससे क्या होगा, पीर साहब पगारा की पार्टी की जो है वो साख ख़राब होगी। और वो कभी भी ऐसे ही उन्होंने आज तक कोई काम नहीं किया पीर साहब वगैरह की पार्टी ने या उन्होंने, कि जिससे उनकी साख के ऊपर कोई नुकसान पहुंचे। क्योंकि ज़ाहिर है हर बंदा जो जो मुस्लिम लीग फंक्शनल के बैकग्राउंड को जानता है वो उनकी रिस्पेक्ट करता है, क्योंकि उनके कारनामे ही ऐसे हैं, ज़ाहिर है कि उनकी रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है। तो हम्माद सिद्दीकी साहब का खालिद मकबूल को ज्वाइन करना और खालिद मकबूल साहब के
پارٹی میں اب کیا ہوگا ان کا کردار، یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ یا تو پارٹی کا چیئرمین مقرر کیا جائے، اور مجھے لگ رہا ہے یہ کسی نے کہا نہیں ہے، بلبل بتا رہی ہے کہ الطاف حسین صاحب کی واپسی کے لیے جو ہے وہ ساری راہ ہموار کریں گے، سب لوگوں کو اکٹھا کریں گے، سب کو جو ہے کہیں گے بیٹا تم لوگوں نے 10 سال بہت عیاشیاں کر لی ہیں، اب آ جاؤ ذرا میدان میں آ جاؤ اور کھلا جو ہے وہ اب مقابلہ کرو، اور حالات کے آگے ڈٹ کے کھڑے ہو جاؤ، کیونکہ ظاہر ہے کہ حالات کے آگے ڈٹ کے کھڑے ہونے والے ہوتے تو آج تیتر بٹیر نہیں معاملہ چل رہا ہوتا، آپ لوگوں کو پتہ ہے۔ اچھا، اگر جیسے کہ رؤف صدیقی صاحب کا انٹرویو تھا، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ دیکھیں یہ جو ایم کیو ایم تھی 2015 تک یا 16 کی تقریر سے پہلے تک تو سارے غنڈے موالی تھے، ٹھیک ہے، جس کے بعد کی جاتی ہے ڈر کے مارے، یہ تھا وہ تھا کراچی والوں کا، اور یوں، اور کوئی آتا نہیں تھا، اور یہ تھا وہ تھا، لیکن پھر بھی حسین تھا کراچی میں، ویسے سکون تھا۔ لیکن اگر ان کو جیسے یہ لوگ آئے اپنے ان کو نہلا دھلا کے انہوں نے کہا کہ ان کو بٹھا دیا ہے، اور گنگا جل میں تو خیر ہمارا تو کانسیپٹ نہیں ہے گنگا جل کا، کہ لیکن ظاہر ہے کہ ہمارا تو آب زمزم کا ہے، ہم اس کی بے حرمتی تو نہیں کر سکتے، تو بڑے پیارے الفاظ استعمال کیے رؤف صدیقی صاحب نے کہ ان کو گنگا جل سے دھلا کے نہلا کے اور صاف ستھرا کر کے یہاں لا دیا۔ دیکھیں یہ بقا کی جنگ لگی ہمیں، ہم سب کو، کہ یہ لوگ اپنی اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے تھے، ورنہ آپ ایک بات بتائیں، آج بھی جو عام بندہ ہے الطاف حسین صاحب کے سپورٹ میں، وہ سڑک پہ کہیں بھی کھڑا ہو کے وہ بات کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، کہ الطاف حسین ضروری ہے، اور کراچی کی مجبوری ہے، الطاف حسین ضروری ہے۔ تو یہ نعرے جو لگ رہے ہیں یہ کیوں لگ رہے ہیں؟ مطلب لوگوں کو تو منتشر ہو جانا چاہیے تھا نا بھائی، لوگوں کو خوشی منانی چاہیے تھی کہ اچھا وہ الطاف حسین سے جان چھوٹی۔ وہ لوگ میرے خیال میں جانتے تھے یا جانتے ہیں کہ یہ جو آج حقائق کھل کھل کے سامنے آ رہے ہیں تو یہ نہیں ہونے چاہیے تھے، مطلب جو مظالم ہوئے ہیں۔ پھر رؤف صدیقی صاحب نے ایک بڑی بات کی، اس کو ہم لوگوں نے غور نہیں کیا نا، اب غور کر رہے ہیں، کہ انہوں نے کہا کہ جو معاف کرنے کا عمل جو ہے نا وہ زیادہ بہتر ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ دین اسلام میں قرآن کریم میں بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام اور صحابہ کرام کی تعلیمات ہے۔ امہات المومنین نے متعدد دفعہ وہ اپنے اقوال میں بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نبی سے میں نے یہ کہتے سنا ہے، قرآن کی تعلیم بھی ہے کہ بدلہ لینا جو ہے نا وہ بڑائی نہیں ہے، معاف کر دینا ساری بڑائی ہے۔ اب ایم کیو ایم سے بدلہ کی بات، ایم کیو ایم نے کچھ، جب لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی 99.9% جو ہیں وہ جھوٹے کیسز تھے، تو اس کا مطلب ایم کیو ایم نے تو کچھ کیا ہی نہیں، تو بدلہ کس سے لیا جائے؟ الطاف حسین سے۔ الطاف حسین سے بدلہ جب کچھ کیا ہی نہیں تو بدلہ کیوں لیا جائے؟ بدلہ اس لیے لیا جائے کہ الطاف حسین کے ہوتے ہوئے جو انہوں نے 40 سال پہلے جو لوگ جو آج کھا رہے ہیں، یہ 40 سال سے سٹارٹ کرنا تھا۔ الطاف حسین نے کسی کو کھانے نہیں دیا تھا کہ نہیں یہ وطن ہمارا ہے اور ہم ہے پاسباں اس کے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ چیز تھی جس کی بنیاد پہ جو ہے وہ الطاف حسین صاحب نے اپنی قوم کو لے کے چلے، لیکن دوسروں کے جو ہے وہ یہ جو لوٹ کا مال ہے یہ سب چیزیں کرنے نہیں دیں کسی کو بھی۔ لیکن آپ وہی دیکھ لیجئے نا کہ الطاف حسین کے اوپر جان بوجھ کے کیسز ڈالے گئے، اور اب سے نہیں، جب مہاجر قومی موومنٹ بنی تھی، اے پی ایم ایس او بنی تھی، تب سے جو ہے وہ ان لوگوں کو بھانپ لیا تھا انہوں نے کہ بھائی یہ بندہ اگر آ گیا تو سب جو ہے نا ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا، اور ہمارے کیسز، ہمارے جو وہ کیا کہتے ہیں کہ جو انہوں نے اس وقت ارب پتی بننا تھا نا وہ اب ان کو 2016 کے بعد بننے کو ملا۔ تو یہ ان لوگوں کو شاید بھوشیہ وانیاں پیشن گوئیاں ان کے پاس تھی یہ ساری کہ یہ ہونے والا ہے، تو الطاف حسین کو جان بوجھ کے ختم کیا گیا، کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن الطاف حسین ختم نہیں ہوئے، اور وہ اپنے آب و تاب کے ساتھ آج بھی گرج رہے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد بہت بڑی خوشخبریاں ملنے والی ہیں۔ بہت بلبل نے بتایا ہے کہ سہانا سفر اور یہ موسم ہنسی ہونے والا ہے بہت جلدی، تمام لوگ تیار رہیے گا انشاءاللہ۔ اللہ کی طرف سے مایوسی نہیں، اچھی امیدیں لگا کے رکھیں، اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔